रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। रियासत कतर ने कहा है कि वो अफगानिस्तान में अमन का क़याम और स्टेबिलिटी चाहती है। दोहा में आज से अफगान पार्टियों के दरमियान मुज़ाकरात का नया दौर शुरू हो गया है। बातचीत के पहले दिन अहम मसाइल पर गौर करने के लिए एक कमेटी बनाने पर इत्तेफाक कर लिया गया है। और मक्कतुल मुकर्रमा में आज़मीन हज की आमद शुरू हो गई है, जहां से वो मनासिक हज की अदायगी का आगाज करेंगे। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर ममलिकत बराए उमूर खारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी ने कहा है कि कतर अफगान लीडरों की रहनुमाई में जारी अमन के अमल की सपोर्ट और दोहा मुज़ाकरात में हासिल करदा कामयाबियों को पायदार बनाने की कोशिशों को दीगर बैनुल अक़वामी शराकतदारों के साथ मिलकर जारी रखेगा। जमहूरिया उज़्बेकिस्तान में होने वाली सेंट्रल एंड साउथ एशिया कॉन्फ्रेंस में तकरीर करते हुए जनाब अल मुरैखी ने कहा कि कतर तालिबान और काबुल हुकूमत के ख़यालात को तामीरी बातचीत के जरिए करीब लाने की कोशिशें जारी रखेगा ताकि तशद्दुद और वायलेंस का खात्मा हो और अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम कायम हो। दोहा में आज से अफगान मुज़ाकरात का नया दौर शुरू हो गया है। बातचीत के पहले दिन दोनों फरीकों ने एक 14 रुकनी कमेटी बनाने पर इत्तेफाक कर लिया है, जो अहम मसाइल पर गौर करेगी। अफगान पार्टियों के दरमियान ये बातचीत अफगानिस्तान में अमन के क़याम के लिए कतर की अनथक कोशिशों का नतीजा है और मुज़ाकरात के पहले ही दिन मुश्तरका कमेटी की तश्कील पर इत्तेफाक और उमूमी तौर पर खुशगवार फिजा से ये उम्मीदें जोर पकड़ गई हैं कि दोहा दोनों फरीकों के ख्यालात को करीब लाने, खुरेजी को रोकने और अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम कायम करने में कामयाब हो जाएगा। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान लोकल कम्युनिटी में कोरोना वायरस से मुतासिरा 64 केस दर्ज किए गए हैं, जबकि बैरून मुल्क से आने वालों में 52 नए मामले सामने आए हैं। वज़ारत सेहत ने मजीद कहा कि मजीद 98 कन्फर्म पेशेंट्स रिकवर हो गए हैं और इस तरह इस बीमारी से रिकवर होने वालों की कुल तादाद बढ़कर 2,22,011 हो गई है। उधर वैक्सीनेशन के कौमी प्रोग्राम के तहत अब तक 35,03,040 डोज लगाए जा चुके हैं। सऊदी अरब के शहर मक्कतुल मुकर्रमा में आज से मनासिक हज का आगाज हो रहा है। कोरोना वबा की वजह से लगातार दूसरे साल भी सिर्फ सऊदी शहरियों और सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्कियों को हज की महदूद इजाजत दी गई है। आज हुज्जाज किराम तवाफ और साई कर रहे हैं और कल यौम तरविया के लिए मिना रवाना होंगे। मनासिक हज की अदायगी के दौरान कोरोना वबा के पेश नज़र इंतहाई शिद्दत के साथ एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद कराया जा रहा है और सऊदी अरब की सिक्योरिटी फोर्सेस हुज्जाज किराम की मदद और रहनुमाई के लिए हर जगह तैनात हैं। एक तरफ मक्कतुल मुकर्रमा में हुज्जाज किराम मनासिक हज अदा कर रहे हैं और दूसरी जानिब क़िबला अव्वल बैतुल मक़दिस इसराइली काबिज़ फौज की जारहियत का शिकार है। खबरों के मुताबिक शिद्दत पसंद यहूदी आबादकार कल इतवार के दिन मस्जिद अक्सा के कंपाउंड में जबरदस्ती दाखिल होकर उसके सहन में इसराइली झंडा लहराना चाहते हैं। एक्सट्रीमिस्ट सेटलर्स के साथ साथ ऑक्युपाइंग इसराइली फोर्सेस की जारहियतें भी जारी हैं। दूसरी जानिब फलस्तीनी वज़ारत ख़ारजा ने फलस्तीनी शहरियों के घरों को गिराने और जबरदस्ती उनको बेदखल करने की कार्रवाई की बैनुल अक़वामी मज़म्मत का खैर मक़दम किया है। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों और आलमी इदारों ने इसराइली हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो इन खिलाफ वर्जियों को फौरी तौर पर बंद करे। लीबिया की मुत्तहिदा कौमी हुकूमत के वजीर आज़म जनाब अब्दुल हमीद अद-दबीबा ने कहा है कि उनकी हुकूमत आइंदा माह दिसंबर की 24 तारीख को इलेक्शन कराने की पाबंद है।
انہوں نے کہا کہ ابھی یہ فیصلہ نہیں کیا ہے کہ وہ خود الیکشن لڑیں گے یا نہیں۔ جناب دبیبہ نے ہر ایسے سمجھوتے کا خیر مقدم کیا جس کے نتیجے میں لیبیا سے غیر ملک کی افواج نکل جائیں۔ لیبیائی وزیر اعظم نے زور دے کر کہا کہ غیر ملکی فورسز کی موجودگی ملک میں جاری سیاسی عمل، فائر بندی کو جاری رکھنے اور فوج کے ادارے کو متحد کرنے کی کوششوں کے لیے خطرناک ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ لبنان میں سیاسی، سماجی اور معاشی صورتحال انتہائی خراب ہے اور لبنان سخت ترین دور سے گزر رہا ہے۔ ایک طرف اس وقت ملک کو بدترین معاشی زبوحالی کا سامنا ہے اور دوسری طرف کسی مستحکم حکومت کی تشکیل ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی ہے۔ ان حالات میں عام سروسز میں شدید مشکلات پیدا ہوتی جا رہی ہیں اور ملک تیزی کے ساتھ مکمل ناکامی کی طرف بڑھتا جا رہا ہے۔ سوڈان میں واقع الرصیرس نامی ڈیم کی انتظامیہ نے انکشاف کیا ہے کہ ڈیم میں النیل الازرق نامی دریا سے آنے والے پانی کی مقدار مسلسل گھٹتی جا رہی ہے اور کم ہوتے ہوتے 50% تک جا پہنچی ہے۔ ڈیم اتھارٹی نے خبردار کیا کہ اگر مذاکرات شروع کرنے میں مزید تاخیر کی گئی تو ڈیم کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب ہنگامی حالات اور آفتوں سے نمٹنے والی قومی کونسل نے اعلان کیا ہے کہ ایتھوپیا کے کئی صوبوں میں بسنے والے تقریباً 10 لاکھ افراد کو سیلاب کا شدید خطرہ ہے۔ ان صوبوں میں امہرا نامی صوبہ بھی شامل ہے جس میں تانا نامی جھیل واقع ہے اور اسی جھیل سے النیل الازرق نامی دریا پھوٹتا ہے۔ قومی کونسل نے کہا کہ یہ سیلاب خطرناک ہوں گے۔ ایران نے یورپی ملکوں کی اس تجویز کو مسترد کر دیا ہے کہ تہران کے ایٹمی پروگرام کے دورانیے یا ڈیوریشن کو لمبا کر دیا جائے، جبکہ امریکہ نے ایک بار پھر کہا ہے کہ وہ ایٹمی معاہدے میں شامل ہونے کے لیے کی جانے والی کوششوں کا پابند ہے۔ امریکہ نے کہا کہ یہ شمولیت دو طرفہ ہوگی۔ ان خیالات کا اظہار کرتے ہوئے امریکی وزارت خارجہ کی نائب ترجمان مس جلینا پورٹر نے مزید کہا کہ ایٹمی معاہدے میں دوبارہ روح پھونکنے کے لیے ویانا میں جاری ایٹمی مذاکرات کے نئے دور کے لیے ابھی کوئی تاریخ طے نہیں کی گئی ہے۔ اور یورپ کے کئی ملکوں میں آنے والے حالیہ سیلابوں میں تازہ اعداد و شمار کے مطابق 150 سے زیادہ اموات ہو چکی ہیں۔ شدید بارشوں کے بعد آنے والے سیلاب میں جرمنی کے مغربی صوبے بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ جرمنی کی ریسکیو ٹیمیں کئی قصبوں میں ممکنہ طور پر بچ جانے والوں کو تلاش کر رہی ہیں۔ علاقے میں اب بھی پانی کی سطح کافی بلند ہے۔ گزشتہ 50 برسوں میں ملک میں آنے والا یہ بدترین قدرتی سانحہ ہے۔ مقامی لوگ شدید خوف و ہراس کا شکار ہیں۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر نے کہا ہے کہ وہ افغانستان میں امن کا قیام اور امن و استحکام چاہتا ہے۔ دوحہ میں آج سے افغان پارٹیوں کے درمیان مذاکرات کا نیا دور شروع ہو گیا ہے۔ بات چیت کے پہلے دن اہم مسائل پر غور کرنے کے لیے ایک کمیٹی بنانے پر اتفاق کر لیا گیا ہے۔ اور مکۃ المکرمہ میں عازمین حج کی آمد شروع ہو گئی ہے، جہاں سے وہ طواف اور سعی کے ساتھ مناسک حج کی ادائیگی کا آغاز کر رہے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون ہشام البلوچی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔